अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल लेट्स कुक विद ऐश। आज मैं आपके लिए बना रही हूँ इफ्तार के लिए बहुत ही मज़ेदार पिज़्ज़ा, क्रीमी चीज़ पिज़्ज़ा। कैसे बनेगा इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम इसकी डो बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने आधा किलो मैदा लिया है और ये सफ़ेद मैदा है और इसमें हम डालेंगे शुगर। यहाँ पे मैं चीनी ऐड कर रही हूँ 1 टेबल स्पून। ये पिसी हुई चीनी नहीं है, नॉर्मल जो चीनी होती है उससे 1 टेबल स्पून ऐड किया। उसके बाद हाफ़ टेबल स्पून हमने इसमें सॉल्ट यानी नमक ऐड किया। यहाँ मैं 2 टेबल स्पून ब्रेड इम्प्रूवर ऐड कर रही हूँ और यहाँ पे मैं 4 टेबल स्पून खुश्क दूध का पाउडर ऐड कर रही हूँ। कोई भी आप ले सकते हैं। अगर आपके पास खुश्क दूध नहीं है तो फिर आप नीम गर्म दूध से डो को गूँदेंगे। और इस तरह अब मैं यहाँ पे बटर यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं 2 टेबल स्पून बटर ऐड कर दिया है और बटर जो है होममेड बटर है और ये नॉर्मल टेम्परेचर पे रखा हुआ बटर है। और यहाँ पर मैंने जो है ईस्ट का एक पैकेट लिया है और ये मैं पूरा ईस्ट का एक पैकेट इसमें ऐड कर दूँगी। एक साशे है वो इसमें ऐड कर दिया। अब यहाँ पानी दिया है और पानी इतना गर्म है कि मैं फ़िंगर जब इसमें ऐड कर रही हूँ तो नॉर्मली आराम से फ़िंगर जो है इसमें ऐड हो रही है। और यहाँ पे अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस डो को अच्छे से गूँध लेंगे। और पानी अगर आपका ज़्यादा गर्म होगा तब भी आपकी डो अच्छे से नहीं गूँधी जाएगी और राइस नहीं होगी। अगर आपका पानी ज़्यादा ठंडा होगा तब भी डो अच्छे से राइस नहीं होगी। तो इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अगर आपके पास खुश्क दूध नहीं है तो इस टाइम पर आप ये जो मिल्क है इस तरह इतना आप मिल्क लेकर उसको हल्का सा नीम गर्म करेंगे और फिंगर टच करके देखेंगे। और अगर नॉर्मल है उसमें फिंगर आपकी डिप हो रही है तो उससे आप डो को अच्छी तरीके से गूँध सकते हैं। अब यहाँ पर ये मैंने डो को गूँध लिया है अच्छी तरीके से और अब मैं इसके ऊपर ऑयल जो है थोड़ा सा ये देखें ऑयल लगा रही हूँ। ऑयल लगाने के साथ ही अच्छी तरीके से हम ऑयल लगाएंगे। इस सारे बर्तन के अंदर भी हम अच्छी तरीके से ऑयल लगा देंगे और फिर हम इसको राइस होने के लिए रख देंगे। अब ये देखें कि मैंने किस अच्छी तरीके से हो गया था तो मैंने अब इसके ऊपर साइड्स पर भी अच्छी तरीके से ऑयल लगा दिया है। ऑयल लगाने के बाद हम इसके ऊपर यहाँ पर ये देखें किस तरीके से हम ऑयल लगा रहे हैं। ऑयल लगाने के बाद आप चाहें तो किसी कपड़े की मदद से इसको अच्छी तरह डो को जो है राइस होने के ढक कर रखेंगे और राइस होने देंगे। और या फिर हम जो है ये देखिए मैं इसको अच्छी तरीके से कर रही हूँ। अब यहाँ मैं पेपर लूँगी और इस पेपर की मदद से इसको अच्छी तरीके से लगा दूँगी ताकि जो है इसके अंदर जो है हवा नहीं जाए और ये अच्छी तरीके से राइस हो जाए। आप इसके ऊपर कपड़ा भी दे सकते हैं। और ये देखिए मैं इस तरीके से फॉइल जो है इसकी ये रैप पेपर जो है इसके अच्छी तरीके से इसको रैप करूँगी। और करने के बाद जो है मैं इसको साइड पर रख दूँगी ताकि ये जो है अच्छे से राइस हो जाए। 1-1.5 घंटे में अच्छे से राइस हो जाएगा और फिर हम इसका आगे फर्दर क्या करने जा रही हूँ वो आपको बताऊँगी। हम इसको करके एक साइड पर रख देंगे। और अब यहाँ हम चिकन लेंगे और इसकी हम जो है पहले हमने दही लिया है। यहाँ पे हाफ़ कप प्याली में मैंने दही लिया है और उसके साथ बोनलेस चिकन है और जिसको हम चिकन को यूज़ करेंगे पिज़्ज़ा में। पहले हम इसको अच्छे से मैरिनेट करेंगे और फिर से हम अच्छी तरीके से बना लेंगे और उसके बाद नेक्स्ट फर्दर क्या करना है वो मैं आपको बताती जाऊँगी। यहाँ पे मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ और उसके साथ हम चिली सॉस ऐड कर रहे हैं। यहाँ पे 2 टेबल स्पून मैंने चिली सॉस ऐड की और यहाँ पे सिरका ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून सिरका ऐड कर दिया। और यहाँ शान का तंदूरी मसाला लूँगी और यहाँ मैं हाफ़ पैकेट मैंने इसमें शान का तंदूरी मसाले का ऐड कर दिया। और यहाँ पर हमारे पास जो चिकन है वो बोनलेस चिकन है और यहाँ पर मैंने तकरीबन 1 किलो चिकन ली थी और उसको अच्छी तरीके से जो है वॉश करने के बाद हम इसे स्टैंडर में रखा था ताकि इसका एक्सेस पानी निकल जाए। और इस तरीके से ये सारा मैरिनेट कर दिया है। देखें किस तरीके से मैंने इसको पूरा मैरिनेट किया है। अच्छी तरीके से स्पून से ऊपर नीचे करके अच्छे से मैरिनेट कर लें। देखें कितना अच्छा मैरिनेट हो चुका है। अब हम इसको साइड पर रखेंगे और जब तक हम फ्राई पैन के अंदर जो है हम नेक्स्ट प्रोसीजर क्या करने जा रहे हैं वो आपको बताऊँगी। यहाँ पर मैं इसमें मक्खन जो है इसमें ये मैं सारा ये जो मैरिनेट किया हुआ चिकन है वो ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैरिनेट किया हुआ चिकन मैंने ऐड कर दिया है और थोड़ा सा हम ऑयल भी डाल देंगे और उसको ढक के रख देंगे। अब यहाँ पे मैं इसे स्टीम होने दूँगी, अच्छी तरीके से कुक हो जाएगा और तो फिर हम इसे जो है निकाल लेंगे।
یہاں پہ آئل میں پہلے ہی فرائی پین میں ڈال دیا تھا، تو میں یہ پروسیجر آپ کو دکھانا بھول گئی۔ تو چلیں نیکسٹ ہم یہ یہاں پہ دیکھیں اچھی طریقے سے ہو چکی ہے ہماری چکن ریڈی، تو ہم اسے سائڈ پہ رکھ دیں گے۔ اب نیکسٹ فرائی پین کے اندر ہم نے آئل ڈال دیا۔ آئل ڈالنے کے ساتھ ہی اب یہاں پہ میں نے لہسن لیا تھا، اس کی 4 سے 5 جوڑوں کو میں نے باریک کاٹا، ایک پیاز لیا تھا اور اس کو اچھی طریقے سے ہم یہ اس طریقے سے ہلکا سا کریں گے، زیادہ براؤن نہیں کرنا ہے۔ جیسے یہ ہو جائے گا تو ہم اس کی وائٹ سوس تیار کریں گے اور وہی ہم پیزا پر ایڈ کریں گے۔ ہم یہاں پہ ریڈ سوس ایڈ نہیں کریں گے پیزا پر۔ یہاں پہ میں نے فلور یعنی میدا لیا ہے، یہاں پہ میں نے 4 ٹیبل اسپون میدا لیا ہے اور اس کو اچھی طریقے سے ہم اس طریقے سے کر لیں گے۔ اور یہ دیکھیں اب میں اس میں ملک ایڈ کر رہی ہوں اور یہاں پہ میں نے 1 کپ اور اس کے ساتھ فردر آگے بھی میں ملک ایڈ کرتے جاؤں گی، آہستہ آہستہ اس کو ہلاتے جائیں گے۔ یہاں پہ میں نے ملک دیکھیں ایڈ کر دیا ہے۔ ایڈ کرنے کے ساتھ ہی یہاں پہ اچھی طریقے سے بہت ہی اچھی طریقے سے ہم اس کی وائٹ سوس بنانے جا رہے ہیں، تو اب ہم اس میں سالٹ یعنی نمک ایڈ کریں گے اور کالی مرچ یعنی کالی مرچ ایڈ کی 1 ٹی اسپون۔ اور یہاں پہ اب ہم اس کو یہاں پر آپ آرگینو بھی اس ٹائم پہ اسٹیج پہ ڈال سکتے ہیں، لیکن میں نے اس وقت آرگینو نہیں ڈالی ہے۔ دیکھیں کتنی اچھی وائٹ سوس ہماری ریڈی ہو چکی ہے۔ ہم اس کو نکال لیں گے اور آرگینو ہم بعد میں ایڈ کریں گے۔ یہاں پہ میں نے جو ہے مایونیز لیا ہے 3 سے 4 ٹیبل اسپون، اب وہ میں اس میں ایڈ کر دوں گی۔ مایونیز میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے اور اب ہم اس کو اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے۔ اور یہاں پہ ہماری پیزا کی جو ڈو ہے میں آپ کو دکھا دوں کہ کتنی رائس ہو چکی ہے، ماشاءاللہ پرفیکٹلی رائس ہو چکی ہے اور کیا ہی زبردست ڈو رائس ہوئی ہے۔ اور آپ جب دیکھیں یہ دیکھیں کتنی اچھی رائس ہو چکی ہے، جتنی اچھی ڈو رائس ہوگی اتنا ہی اچھا پیزا جو ہے ہمارا بن کے ریڈی ہوگا۔ اب یہاں یہ دیکھیں کتنی سافٹ ہے۔ اب ہم اس کے ببلز ختم کریں گے، اس کو اچھی طریقے سے زور زور سے پٹکیں گے تاکہ اس میں سے جو ہوا ہے وہ نکل جائے۔ اور یہ دیکھیں میں نے فلور اس پہ ڈال دیا اور اس طریقے سے ڈو کو اچھی طریقے سے میں اس کے اوپر ہی اب اچھی طریقے سے اس کو سیٹ کروں گی۔ اور کرنے کے بعد میں آپ کو نیکسٹ پروسیجر بتاؤں گی۔ اب میں یہاں پہ اچھی طریقے سے ڈو کو کر رہی ہوں اور اس کو میں 2 پارٹیشنز میں ڈیوائڈ کر لیا ہے۔ اس ڈو سے میں نے 4 سے 5 پیزا بنا کے ریڈی کیے تھے اور یہاں میں نے اس کو پیڈیم میں لگا دیا ہے اور یہاں پہ آئل کیا تھا پین کو، اور یہاں پر اب اس کے بعد ہم نے ڈو کو کر دیا ہے اس کے اندر شفٹ۔ اور اس کے بعد اب تھوڑا سا میں نے فورک کی مدد سے اچھی طریقے سے اس کے ببلز ختم کیے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں میں پیزا ساس ریڈ نہیں یوز کر رہی، جو میں نے وائٹ بنا کے رکھی ہے پیزا ساس، یہ میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں اور اس طریقے سے ہم اسے لگاتے جائیں گے۔ یہ آپ کی چوائس ہے، آپ کیسے لگانا چاہ رہے ہیں، کیا کرنا چاہ رہے ہیں، یہ اب یو ہے کہ آپ کس طریقے سے اس کو فل کریں۔ اور بہت ہی زبردست، اور یہاں چیز ہے میرے پاس پیزا چیز، اور ہم یہ ایڈ کرتے جائیں گے اس کے اوپر۔ دین اگین ہم چکن جو ہم نے بنا کے رکھا تھا وہ اس کے پیسز ہم یہاں پہ ایڈ کریں گے۔ یہاں پہ شملہ مرچ ہے، اس کو میں نے باریک کٹ کیا تھا، وہ ایڈ کر دیا اور اس کے ساتھ اگین میں جو ہے اس کے اوپر چیز کی فلنگ کر رہی ہوں۔ جتنا گوشت ڈالیں گے اتنا ہی میٹھا ہوگا۔ اوپر میں نے وائٹ سوس دوبارہ لگائی، یہاں پہ بلیک اولیوز ہیں وہ اس پر ایڈ کر دیے۔ ایڈ کرنے کے ساتھ ہی اب یہاں پر آرگینو میں نے ایڈ کی ہے۔ میں نے پیزا ساس میں آپ کے سامنے بتایا آرگینو نہیں ایڈ کی تھی، اور یہاں پہ میں نے ریڈ چلی فلیکس ایڈ کر دیے اور یہاں میں نے اس کو 200 ڈگری سینٹی گریڈ پر اوون کو کیا تھا گرم، اور اس کے بعد ہم نے اسے 30 to 35 منٹس میں ہمارا پیزا ہو گیا ریڈی۔ اور یہاں پہ میں نے اسے نکال لیا اور اس کے بعد آخر میں اسے مایونیز سے اوپر لگا کے اسے سرو کر رہی ہوں۔ آج کل ریسٹورنٹ میں یہ بہت زیادہ ان ہے کہ آخر پر مایونیز لگایا جاتا ہے، اور بہت ہی زبردست ہمارا پیزا بن کے ہو گیا تھا ریڈی۔ اور اس طریقے سے ہم نے 5 to 6 پیزاز بنا کے ریڈی کیے تھے آدھا کلو میدے سے، اور بہت ہی زبردست پیزا ہمارے بن کے ہو گیا تھا ریڈی۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا، دعاؤں میں ہمیشہ کی طرح یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔